औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज रमज़ानुल मुबारक का पहला जुमा है। ये कोई आम जुमा नहीं है, ये रमज़ानुल मुबारक का जुमा है। तो कुछ इबादतों का हमें एहतमाम करना होगा। मुझे जितनी समझ है उसके हिसाब से मैं आपको बता देती हूँ कि हमें क्या करना चाहिए। फजर हो चुकी है। फजर के बाद जो है हमको जानमाज़ पे बैठे रहना है, इबादतें करनी है। इबादतें करने के बाद कुरान शरीफ पढ़े या फिर वजीफ़े करें। आपको जो इबादत करनी है आप कर सकते हैं। फजर के बाद जब सनराइज़ होता है, तुलुए आफ्ताब होगा, उसके 10 मिनट के बाद आपको इशराक की नमाज़ अदा करनी है। इशराक की नमाज़ जो है इस तरीके से आपको एक हज और एक उम्रे का सवाब मिलेगा। अब आप ही समझ लीजिए कि एक मुसलमान के लिए हज और उम्रे का सवाब क्या होता है। अब आपको सिर्फ आप फजर के बाद जानमाज़ पे बैठे हैं और वजीफ़ा कर रहे हैं और नमाज़ पढ़ रहे हैं 2 रकात इशराक की, उसके पढ़ने से आपको एक हज और एक उम्रा का सवाब अल्लाह ताला दे देते हैं। अब उसके बाद जो है आपको 2-3 घंटे जो भी रेस्ट करना है, दूसरे काम करने हैं, आप कर सकते हैं। जुमे के लिए, जुमे की नमाज़ के लिए आपकी तैयारी 10 से 11 बजे से शुरू हो जाना चाहिए। आप मस्जिद में पहुंच जाइए। मस्जिद में पहुँचे या घर पर ही पढ़ ले, आप चाश्त की नमाज़ पढ़ लें। चाश्त की नमाज़ जो है वो पढ़ने का ये फ़ायदा है कि आपके रिस्क में इजाफ़ा होगा, आपके रिस्क की तंगी दूर होगी। चाहे आप 2 रकात ही पढ़ लें मगर चाश्त की नमाज़ पढ़ें और चाश्त की नमाज़ पढ़ने का आप मामूल बना लें। जुमे की नमाज़ पढ़ने से पहले जुमे का खुतबा शुरू होने से 1 घंटा पहले, आधा घंटा पहले, जैसे भी आपको सहूलत है, आप मस्जिद में पहुंच जाएं और आप जो है 2 रकात सलातुल हाजत पढ़िए। सलातुल हाजत पढ़ने की तलकीन हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की है कि बंदे को अगर कोई भी मुश्किल पेश आती है वो वज़ू करे और 2 रकात सलातुल हाजत की नमाज़ पढ़े और अल्लाह से मांगे। अब आपकी ज़िंदगी में जो भी मुश्किलें चल रही है, आपको जो भी परेशानियां हैं, किसी से ना बोलिए। आप किसी की ताकत नहीं है, किसी की इतनी कैपेसिटी नहीं है कि आपकी परेशानियों को और आपकी तकलीफ़ों को दूर कर सकता है। आपके पास एक ज़रिया है नमाज, कि आप अपने मालिक से बात कर सकते हैं, उस ज़ात से बात कर सकते हैं जो सारी ताकतें रखता है, जिसके पास सारी ताकत है, जो हर चीज़ पे कादिर है। आपकी चीज़ें उसके लिए कोई बड़ी बात नहीं है, आपकी मुश्किलें हल करना उसके लिए छोटी सी बात है, कदना चीज़ है। आप 2 रकात सलातुल हाजत पढ़िए, अपनी मुश्किलें, अपनी तकलीफ़ें अल्लाह को बताइए, देखिए आपकी तकलीफ़ें कैसे दूर होती हैं। और अगर अल्लाह ताला देर कर रहे हैं उसको दूर करने में, तो अल्लाह ताला आपको सब्र दे देंगे। दोनों सूरतों में आपको आराम आ जाएगा, आप परेशान नहीं रहेंगे अपनी ज़िंदगी में। और फिर उसके बाद जो है आप सलातुल तस्बीह की नमाज़ पढ़िए। सलातुल तस्बीह की नमाज़ जो है, अगर आपको नहीं पता तो आप किसी से कंसल्ट कर लीजिए, किसी आलिम से, या फिर बहुत सारे वीडियोस अवेलेबल रहते हैं गूगल पे, यूट्यूब पे, आप देख लीजिए। अगर आपको सलातुल तस्बीह की नमाज़ जाननी है, आपको नहीं पता चल रहा है, तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता दीजिए। इंशाल्लाह मैं सलातुल तस्बीह का तरीका अपने नेक्स्ट वीडियो में डाल दूँगी। और सलातुल तस्बीह पढ़ने के बाद फिर आप जो है खुतबा, जुमे का जो है खुतबा अटेंड कीजिए और नमाज़ पढ़िए। अब और एक बहुत इम्पोर्टेंट बात है जुमे के लिए, कि जुमे के दिन, जुमे के ख़ास दिन हमारे प्यारे हबीब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जितने भी उम्मती दुरूद पढ़ते हैं वो पेश किए जाते हैं। तो दुरूद शरीफ का ख़ास तौर से एहतमाम कीजिए। देखिए
میرے پیاروں، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم پہ بہت بڑا احسان ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنی تکلیفیں نہیں جھیلتے، اتنی مشکل میں زندگی نہیں گزارتے، ہمیں دین نہیں مل پاتا، ہمیں نہیں بتاتے اللہ کون ہے، اللہ کا دین کیا ہے، ہمیں دین نہیں مل پاتا۔ اگر ہمارے پیارے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا نہیں کی ہوتی کہ اللہ تعالیٰ میری امت پہ عذاب نہ بھیجنا، تو آج تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں آنے کے بعد سے آج تک بہت سارے عذاب اس دنیا پہ آ چکے ہوتے۔ جس طریقے سے ہماری حرکتیں ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سے بہت ناراض ہوتے ہوں گے، مگر اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے ہم پہ عذاب نہیں بھیجتے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہے نا، ساری دنیا کے لیے رحمت بنا کے بھیجے گئے۔ آپ صرف یہ چیز دیکھیے کہ جس کی قدر اللہ کرتے ہیں، جس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قدر اللہ کرتے ہیں، ہم کو ان کی قدر کتنی کرنی چاہیے۔ ہمارے نبی ہے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنہوں نے راتوں کو جاگ جاگ کر ہمارے لیے مغفرت کی دعا فرمائی ہے۔ آپ کو میں ایک حدیث بتا دوں کہ ایک بار حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش نظر آ رہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا موڈ بہت اچھا ہے۔ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے آپ سے ایک ضروری بات کرنی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بولو عائشہ، کیا کہنا ہے؟ تو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم میرے لیے اور میرے ابا جان حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے اللہ سے دعا کیجیے مغفرت کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ اٹھائے اللہ کے سامنے اور اللہ سے کہا کہ اللہ عائشہ اور ابو بکر کے سارے گناہوں کو معاف کر دو اور انہیں جنت عطا کرو۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنی خوش ہوئی کہ خوشی سے لوٹ پوٹ ہو گئی۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان کی خوشی کا یہ حال دیکھا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا کہ عائشہ تم بڑی خوش نظر آ رہی ہو۔ تو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم میں کیوں خوش نہ ہوں گی، آپ نے میرے لیے دعا کی ہے اللہ سے اور اللہ آپ کی دعا کبھی رد نہیں کرتے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، غور سے سنیے کیا فرمایا، عائشہ میں میری امت کے لیے ایسی دعائیں دن میں 2 بار کرتا ہوں۔ آپ سوچئے کہ اتنی تکلیفوں کے بعد وہ کون لوگ تھے، وہ کون تھے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیفیں دے رہے تھے؟ وہ کون تھے؟ وہ انسان ہی تھے جو ایمان لاتے جا رہے تھے، وہ جو مسلمان بنتے جا رہے تھے، وہ ان کے امتی بنتے جا رہے تھے۔ مگر امتی بننے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا فرض، اپنی ذمہ داری نہیں چھوڑی، اپنی اولاد سے زیادہ، اپنے اہل و عیال سے زیادہ ہماری پرواہ کی اور پردہ فرمانے تک ہماری پرواہ کرتے رہے۔ اور ہمیشہ جب بھی اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو کیا چاہیے، تو اپنے لیے کچھ نہیں مانگا، ہمارے لیے مانگا۔ اب کیا ہمارا فرض نہیں بنتا کہ اتنے کریم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہم چھوٹے سے درود شریف، چھوٹا سا سلام بھیج دیں؟ اتنا تو کر ہی سکتے ہیں۔ تو جمعے کے دن پابندی کیجئے کہ درود شریف پڑھیے۔ درود شریف اگر پورا درود شریف پڑھنے میں آپ کو دقت ہو رہی ہے تو صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم بھی آپ 100 مرتبہ، 200 مرتبہ، 500 مرتبہ، 1000 مرتبہ، جتنی بھی مرتبہ پڑھ سکتے ہیں آپ پڑھ لیجیے۔ یہ اہتمام کیجئے، آپ اس کی پابندی کیجئے، جتنا بھی ہو سکتا ہے آپ سے اتنا کر لیجیے۔